पार्लियामेंट में तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाएंगे, अपनी हैसियत में जाएंगे। हम किसी भी पार्टी के साथ कोई इत्तेहादी नहीं। ऐवान में ही मैदान, मौलाना का ऐलान। JUI ने इंतखाबी नताइज मुस्तरद कर दिए। अपोजिशन में बैठने और तहरीक चलाने का फैसला। नवाज शरीफ को भी अपोजिशन में बैठने की दावत। मजलिस आमला के 2 रोज़ा इजलास के बाद फजलुर रहमान ने बता दिया, कहा किसी जमात के ताबेदार नहीं। JUI के खिलाफ आलमी साजिश हुई। धांधली का 2018 का रिकॉर्ड टूट गया। पार्लियामेंट अहमियत खो बैठी, जमहूरियत हार रही है। अगर ये इलेक्शन ठीक हुए तो 9 मई का बयानिया दफन हो गया। लगता है फैसले मैदान में होंगे, कारकुन तैयार रहे। सिर्फ वजारत उज़्मा से दस्तबरदारी, मुस्लिम लीग नून की सरपरस्ती जारी। नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म न बनने का मतलब सियासत से किनारा कशी नहीं। आइंदा 5 साल भरपूर सियासत करेंगे, मरीम नवाज ने वाज़ेह कर दिया। कहा कायद मुस्लिम लीग नून विफाक और पंजाब में हुकूमतों की सरपरस्ती करेंगे। वो वाज़ेह कर चुके थे मखलूत हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। शहबाज शरीफ और वो नवाज शरीफ के हुक्म के पाबंद हैं। उधर नवाज शरीफ की दस्तबरदारी पर कारकुन दिल गिरफ्ता। पाकिस्तान को नवाज दो टॉप ट्रेंड बन गया। जमात इस्लामी का इत्तेहाद से इनकार, PTI मुश्किल से 2-4। जमात इस्लामी ने मुतालबात PTI के सामने रख दिए। खैबर पख्तूनख्वा में कई वजारतों और मुशीरों के ओहदे मांग लिए। सेनेट इंतखाबात में भी हिस्सा तलब। लियाकत बलोच कहते हैं हुकूमत साजी में जमात इस्लामी का कोई किरदार नहीं, अपनी पॉलिसी के तहत इलेक्शन लड़ा। कैसर शरीफ ने कहा PTI से ताउन नहीं कर सकते। इन्होंने वफाक में दूसरी जमात के साथ इत्तेहाद किया, सिर्फ KP में इत्तेहाद का जवाब नहीं। वफाक और पंजाब में हुकूमत साजी, नून लीग के रहनुमाओं ने सर जोड़ लिए। शहबाज शरीफ की रिहाइश का मॉडल टाउन में मुशावरती इजलास। पीपल्स पार्टी को वफाक और पंजाब में हिस्सा लेने के फार्मूले पर तबादला ख्याल। मज़ीद 6 आज़ाद अरकान पंजाब असम्बली ने नून लीग में शमूलियत का ऐलान भी कर दिया। पार्टी कायद नवाज शरीफ से सीनियर क़यादत की जाती उम्रा मुलाकात। चीफ सेक्रेटरी के मॉडल टाउन और जाती उम्रा आमद। शहबाज शरीफ और मरीम नवाज से मुलाकात। हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं पर मुश्तमिल कमेटी का पहला इजलास। वफाकी काबीना की तश्कील के लिए पार्टी कायदीन के तजवीज़ करदा नामों पर गौर। हुकूमत साजी का अमल जल्द मुकम्मल करने पर इत्तेफाक। कमेटी के मुरतब करदा तजावीज़ कायद को पेश की जाएंगी, जो काबीना का हतमी फैसला करेंगे। वफाकी काबीना मरहलावार हल्फ उठाएगी। पहले मरहले में 20 से ज़्यादा वज़रा के हल्फ उठाने का इम्कान। पॉलिसी मंशूर और फैसला साजी से मुतालिक अहम वजारतें नून लीग के पास होंगी। इस्लामाबाद में शुजात हाउस सियासी सरगर्मियों का मरकज़। मुस्लिम लीग ज़िया के सरबराह एजाजुल हक की सरबराह काफ लीग से मुलाकात। हुकूमत साजी और आइंदा की हिकमत अमली पर मुशावरत। सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। एजाजुल हक कहते हैं खुद से बालातर होकर सोचना पड़ेगा, किसी से ज़ाती लड़ाई नहीं। नज़रियाती इख्तलाफ है। चौधरी शुजात बोले मिलकर मुल्क को हर मुमकिन खिदमत करेंगे। आम आइनी ओहदों के लिए पीपल्स पार्टी का मुशावरती अमल तेज। सदर के ओहदे के लिए आसिफ जरदारी का नाम सर फहरिस्त। चेयरमैन सेनेट के लिए शहरी रहमान और सलीम मानवी वाला के नाम ज़ेर गौर। स्पीकर कौमी असम्बली के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी, खुर्शीद शाह और राजा परवेज अशरफ के नाम शामिल। यूसुफ गिलानी स्पीकर के ओहदे के मजबूत उम्मीदवार। पीपल्स पार्टी का तमाम आइनी ओहदों पर अपने उम्मीदवार लाने का फैसला। पीपल्स पार्टी की 5 साल बिला रुकावट हुकूमती मुद्दत पूरी कराने की ज़मानत। सदारती ओहदा लेने के बाद अदम एतमाद नहीं लाएंगे। की हुकूमत की भरपूर हिमायत करेंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान शराकत इक़्तिदार का फार्मूला सामने आ गया। नून लीग पंजाब में इत्तेहादियों का ख्याल रखेगी। बलूचिस्तान में हुकूमत के साथ ताउन करेगी। मफाहमती फार्मूले में मिसाक मईशत करने का भी उसूली फैसला। मरीम नवाज वज़ीर आला पंजाब की उम्मीदवार नामजद। नवाज शरीफ ने मंजूरी दे दी। मरीम औरंगजेब कहती हैं नवाज शरीफ पीछे रहकर मुआवनत करेंगे। मरीम नवाज के वज़ीर आला बनने पर इब्तदाई काबीना 16 अरकान पर मुश्तमिल होगी। काफ लीग के वज़रा भी शामिल होंगे। पीपल्स पार्टी को शामिल करने के लिए मुज़ाकरात जारी। इत्तेहादियों की वजारतों का हतमी फैसला मुज़ाकरात के दूसरे सेशन में होगा। तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए अली अमीन गंडापुर का नाम फाइनल कर लिया।
آزاد ارکان کی اکثریت علی امین گنڈاپور کے نام پر متفق۔ بانی پی ٹی آئی نے علی امین کا نام فائنل کیا۔ علی امین گنڈاپور 2013 سے 18 تک خیبر پختونخوا کے وزیر مال رہے۔ 2018 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ 2022 تک وزیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان رہے۔ بلوچستان میں حکومت سازی کے لیے جوڑ توڑ۔ مرکز میں نون لیگ کی حکومت سازی کے بعد بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی کوششیں۔ وزارت اعلیٰ کے لیے سرفراز بگٹی، ثناء اللہ ظاہری اور صادق سنجرانی ممکنہ امیدوار۔ بی اے پی اور جے یو آئی میں بھی حکومت بنانے کے لیے بات چیت۔ حکومت سازی میں نون لیگ کو شریک کرنے کا امکان۔ صادق سنجرانی اور فضل الرحمان کی ملاقات حوصلہ افزا رہی۔ تحریک انصاف کا نگراں حکومت اور الیکشن کمیشن پر مینڈیٹ چوری کرنے کا الزام۔ شیر افضل مروت نے دعویٰ کیا پورے ملک میں مسلم لیگ نون صرف 5 حلقے جیتی۔ آئندہ الیکشن کمیشن پر کسی کو اعتبار نہیں رہے گا۔ بابر اعوان بولے عوام کو مشکل سے نکالنے کے لیے ووٹرز کا احترام کیا جائے۔ خیبر پختونخوا میں گنڈاپور جیسے بندے کی ہی ضرورت تھی۔ صدر بانی پی ٹی آئی کی سزا معطل کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد کے 3 حلقوں سے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن قلعدم قرار دینے کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ آج سنایا جائے گا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے۔ الیکشن کمیشن نے حکم امتناع کے باوجود کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وکیل الیکشن کمیشن بولے کامیابی کا مشروط حکم امتناع ہی جاری ہوا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا الیکشن کمیشن کو تو پتا تھا کہ ان کے پاس ایک درخواست پڑی ہے، کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ پہلے کمیشن اس درخواست پر فیصلہ کر لیتا۔ تحریک انصاف سے پی پی 122 کی نشست چھن گئی۔ نون لیگ کے کرنل ریٹائر ایوب خان 288 ووٹوں کی برتری سے کامیاب۔ آر او نے دوبارہ گنتی میں لیگی امیدوار کو فاتح قرار دیا۔ ایوب خان کو 69,538 ووٹ ملے۔ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار سعید احمد 69,250 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ الیکشن کمیشن نے مزید درجنوں امیدواروں کے کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ امیر مقام شیخ آفتاب، ملک سہیل، اعجاز الحق شامل، مختار ملک، غلام محمد قیصر، سیف الملوک، میاں اظہر، عمران شاہ شامل۔ سندھ اسمبلی کے 44 کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی ضمانت منظور کر لی۔ 1 لاکھ روپے کے مچلقے جمع کرانے کا حکم۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی بھرتی کیس میں ضمانت منظور کی گئی۔ دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت میں عسکری ٹاور حملہ کیس کا ٹرائل شروع۔ یاسمین راشد، عمر سرفراز، اعجاز چودھری، ختیجہ شاہ سمیت 65 ملزم پیش۔ 24 فروری کو آئندہ سماعت پر چلان کی نقول تقسیم کی جائیں گی۔ حکومت سازی میں اہم پیش رفت۔ اسٹاک مارکیٹ پر مثبت اثرات۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں دوسرے دن بھی تیزی دیکھنے میں آئی۔ انڈر انڈیکس میں 926 پوائنٹ کا اضافہ۔ انڈیکس 62,153 پر بند ہوا۔ امریکی ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 پیسے مہنگا۔ جاتے جاتے ایک اور بار نگران حکومت پیٹرول پھر مہنگا کرنے کو تیار۔ پیٹرولیم قیمت 8 روپے تک مہنگی ہونے کا امکان۔ پیٹرول فی لیٹر 90 پیسے مہنگا کرنے کی تجویز۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 8 روپے بڑھائے جانے کا امکان۔ لائٹ ڈیزل 2 روپے 76 پیسے مہنگا کرنے کی توقع۔ اوگرا کی سمری تیار، کل حکومت کو بھجوائی جائے گی۔ وزارت خزانہ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد فیصلہ کرے گی۔ کو دی گئی یقین دہانی کی ڈیڈ لائن کا آج آخری روز۔ گیس کی قیمتوں میں منظوری کے لیے ای سی سی کا اجلاس آج دوبارہ طلب کیا گیا۔ گیس کی قیمتوں کی سمری منظوری کے لیے پیش۔ گزشتہ روز ای سی سی گیس قیمتوں کی سمری پر فیصلہ نہیں کر سکی تھی۔ حکومت نے آئی ایم ایف کو 15 فروری تک گیس قیمتوں میں اضافے کے نوٹیفیکیشن کی یقین دہانی کرائی تھی۔ لگتا ہے اسلام آباد میں کوئی گھر محفوظ نہیں۔ پولیس بغیر وارنٹ گھروں کا تقدس کیسے پامال کر سکتی ہے؟ تفتیشی افسر کے خلاف مقدمہ درج کرنا چاہیے۔ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کے ایک کیس کی سماعت میں ریمارکس۔ مدعی کی جانب سے پیر صاحب کے الفاظ بولنے پر برہمی۔ چیف جسٹس نے کہا یہ نام قانون میں درج ہے، کس قانون میں دم کرنے کا لکھا ہے؟ جسٹس مسرت حلالی نے کہا کہ آپ کا ایمان ہی مضبوط نہیں۔